नाजरीन आदाब। मौरखा 16 फरवरी 2023 मुताबिक 24 रजब उल मुरज्जब 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मरकजी हुकूमत ने स्ट्रेटजिक अहमियत के हामिल शुमाली सरहदी इलाकों में बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने के लिए वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को मंजूरी दी है। ये जानकारी देते हुए इत्तलाआत और नशरियात के वजीर अनुराग ठाकुर ने कहा कि इस प्रोग्राम पर 4800 करोड़ रुपए के खर्च का इंतजाम किया गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सदारत में बुध को हुई मरकजी काबीना की मीटिंग में इस स्कीम को मंजूरी भी दी जा चुकी है। शुमाली सरहद के देहातों की जामे तरक्की के साथ निशानजद सरहदी देहात में रहने वाले लोगों का मयार जिंदगी अब बेहतर हो रहा है। इस स्कीम से लोगों को सरहदी इलाकों में अपने आबाई मकामात पर रहने की तरगीब देने और उन देहातों से नकल मकानी को रोकने में मदद मिलेगी। हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के तनाजुर में अडानी ग्रुप और उसकी साथी कंपनियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के एक मौजूदा जज की निगरानी में मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो और इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट जैसी मरकजी एजेंसियों से तहकीकात की मांग करने वाली कांग्रेस के लीडर जया ठाकुर की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट 17 फरवरी को दरखास्त की समाअत करेगा। खुसूसी जिक्र के दौरान जया ठाकुर के वकील ने जल्द समाअत की दरखास्त की थी। अमरीकी तंजीम हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कांग्रेस की मध्य प्रदेश खवातीन यूनिट की जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर ठाकुर ने अपनी अर्जी में इल्जाम लगाया है कि अडानी ग्रुप और उसकी एसोसिएट कंपनियों ने शेयर मार्केट और मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए आवाम की मेहनत से कमाए गए लाखों करोड़ों रुपए धोखाधड़ी करके हड़प लिए हैं। आसाम में बीजेपी हुकूमत को गुवाहाटी हाई कोर्ट से बचपन में शादी के इल्जाम में हजारों लोगों को गिरफ्तार करने के सिलसिले में बड़ा धचका लगा है। हुकूमत की सरजनिश करते हुए हाई कोर्ट ने तमाम दरखास्त गुजारों को फौरी असर से जमानत पर रिहा करने का हुक्म दिया। इस मामले में गुवाहाटी हाई कोर्ट ने कहा है कि इस तरह के मामलात में बड़ी तादाद में गिरफ्तारियां लोगों की निजी जिंदगियों को तबाह कर सकती हैं। अदालत ने आसाम हुकूमत को पास्को और बचपन में शादी जैसे सख्त कवानीन का इल्जाम लगाने पर सरजनिश करते हुए कहा कि ये बहुत ही अजीब गरीब इल्जामात हैं। अदालत ने यह भी कहा कि यह हिरासती तफ्तीश का मामला नहीं है। अदालत ने कहा कि अगर आप किसी को मुजरिम पाते हैं तो उसके खिलाफ चार्जशीट दायर करें, उसके खिलाफ मुकदमा चलाएं और अगर वो मुजरिम पाया गया तो उसे सजा दी जाएगी। इस मामले में हाईकोर्ट के हुक्म से लोगों को अब राहत मिलती नजर आ रही है। तकरीबन 1.5 दहाई पुराने मामले में मकामी MP MLA अदालत से 2 साल की सजा सुनाए जाने के बाद रामपुर की सवार सीट से MLA अब्दुल्ला आजम खान की असेंबली रुकनियत मनसूख कर दी गई है। असेंबली सेक्रेटेरिएट ने बुध को एक नोटिफिकेशन जारी कर इस जिम्न में जानकारी दी, जिसके मुताबिक अब्दुल्ला को 13 फरवरी से असेंबली की रुकनियत के लिए नाअहल माना गया है और सवार सीट खाली हो गई है। अदालत से खाती करार दिए जाने के बाद यह दूसरा मौका होगा जब सवार असेंबली सीट से MLA अब्दुल्ला आजम को असेंबली की रुकनियत गंवानी पड़ी। इससे पहले साल 2017 में भी फर्जी दस्तावेज बनवाने के मामले में अदालत के जरिए अब्दुल्ला आजम को 2 साल की सजा सुनाई गई थी। कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी के सरबराह नलिन कुमार कैटिल ने बुध को एक मीटिंग में कहा कि टीपू सुल्तान के तमाम पुरजोश पैरोकारों को जिंदा नहीं रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि टीपू सुल्तान की औलादों को भगाकर जंगलों में भेज दिया जाए। NDTV के मुताबिक कैटिल ने एक जलसे आम के दौरान कहा कि हम भगवान राम और हनुमान के भक्त हैं, हम टीपू सुल्तान की औलाद नहीं है, हमने टीपू की औलाद को वापस भेज दिया है। कैटिल ने कहा कि रियासत के लोगों को सोचना चाहिए कि वो भगवान राम और हनुमान के भक्त चाहते हैं या टीपू की औलाद के। उन्होंने कहा कि जो भगवान राम के भजन गाते हैं और भगवान हनुमान के हामी हैं, उन्हें ही सिर्फ यहां रहना चाहिए। कानपुर में सुबह से ही बिठूर घाट पर हंगामा आराई के खदशे के पेश नजर PSC और कई थानों की फोर्स पहले से ही तैनात कर दी गई थी। बिठूर में सुबह से ही सरहदों पर बैरिकेडिंग की गई थी और बिठूर के MLA अभिजीत सिंह सांगा ने मौके पर पहुंचकर अहल खाना को तसल्ली दी। आखिरी रसूमात के लिए पुलिस एहलकार खुद हाथों में फूलों के हार लेकर आए थे। सोगवार माहौल के दरमियान कानपुर में माँ बेटी की आखिरी रसूमात बिठूर घाट पर अदा की गई है। नम आंखों के साथ बड़े बेटे शिवम ने उन दोनों की चिता को अग्नि दी। CM योगी ने कानपुर देहात के वाक़े को अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि SIT की टीम पूरे मामले की जांच कर रही है। मजिस्ट्रियल इंक्वायरी का भी हुक्म दिया गया है। जांच रिपोर्ट का इंतजार है, जिसके बाद मुनासिब कार्रवाई और फैसला किया जाएगा। रियासती कांग्रेस के सदर बृजलाल खाबरी ने कानपुर देहात में मां बेटी की जलकर हुई मौत को लेकर योगी हुकूमत पर हमला किया और मामले की अदालती तहकीकात और मुतासिरा खानदान को मुनासिब माली इमदाद देने का मुतालबा भी किया। पार्टी हेडक्वार्टर में सहाफियों से बात करते हुए मिस्टर खाबरी ने कानपुर वाक़े को वजीर आला योगी की बुलडोजर पॉलिसी का नतीजा करार दिया। उन्होंने कहा कि जहां योगी हुकूमत मुसलसल तजावुजात करके अपनी पीठ थपथपा रही है और रियासत भर में गैर मुनसिफाना बुलडोजर पॉलिसी अपना रही है, वहीं अवाम का हिंदुस्तानी आइन और कानून से
سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ مسٹر کھابری نے کانپور واقعے میں راج بھون کو گورنر سے ملاقات کرنے اور میمورنڈم پیش کرنے کا وقت نہ دینے پر بھی اپنی برہمی کا اظہار کیا۔ لکھنؤ کے شیعہ پی جی کالج میں سورنم ابھیوتھانم 2023 کی افتتاحی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی پروفیسر مدھوریما لال نے کہا کہ جب کوئی اہم پروگرام ہونا ہوتا ہے، کالج انتظامیہ ذمہ داری کے ساتھ بڑھ چڑھ کر حصہ لے کر اس پروگرام کو مکمل کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس قسم کی تقریبات سے طلباء کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا موقع بھی ملتا ہے۔ منیجر شیعہ پی جی کالج مرتضی عباس شمسی نے کہا کہ سورنم ابھیوتھانم کا انعقاد ایک اچھا اقدام ہے۔ اس طرح کے پروگرام سے طلباء کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ملک کی ثقافت کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کا سنہری موقع بھی ملتا ہے۔ سٹی مونٹیسری اسکول گومتی نگر کیمپس 1 کے کلاس 6 کے طالب علم ایشان دیویدی اور کلاس 8 کی طالبہ انوشتا بنرجی نے انٹر اسکول پینٹنگ مقابلے میں بالترتیب پہلا اور دوسرا انعام جیت کر اسکول کا نام روشن کیا ہے۔ اس کامیابی سے ایشان کو 10,000 روپے نقد انعام اور انوشتا کو 7,500 روپے نقد انعام سے نوازا گیا۔ ان طالب علموں نے G20 سربراہی اجلاس کے موقع پر منعقدہ رنگ دے بسنتی پینٹنگ مقابلے میں بہترین انداز میں اپنی فنکارانہ صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ اعزاز حاصل کیا۔ CMS بانی ڈائریکٹر جگدیش گاندھی نے ان دونوں طلباء کے روشن مستقبل کی خواہش کی ہے۔ ارم پبلک کالج اندرا نگر لکھنؤ میں آج ہائی اسکول اور انٹرمیڈیٹ کے طلباء کی الوداعی تقریب کا اہتمام اسکول کے آڈیٹوریم میں کیا گیا۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں ارم ایجوکیشنل سوسائٹی کے مینیجر بزمی یونس نے کہا کہ طلباء کو ہمیشہ ترقی کے لیے کوشاں رہنا چاہیے اور آنے والے بورڈ امتحانات میں طلباء کی بہتر کارکردگی اور مستقبل کے روشن ہونے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ڈائریکٹر فیضی یونس اور سیکریٹری سیفی یونس نے طلباء پر زور دیا کہ وہ مستقبل میں کامیابی کی نئی جہتیں حاصل کر کے اسکول اور معاشرے کا نام روشن کریں۔ پروگرام میں پرنسپل سحر سلطان نے اپنے خطاب میں کہا کہ اسکول آپ کی زندگی کا حصہ ہے، یہاں سے آپ نے بہت کچھ سیکھا۔ آپ سب اپنے آپ پر یقین رکھیں اور نئی بلندیاں حاصل کریں۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق تباہ کن زلزلے کے نتیجے میں شام اور ترکیہ میں ہلاکتوں کی تعداد 41,000 سے تجاوز کر چکی ہے اور بچ جانے والے بے سر و سامانی کے عالم میں شدید سرد موسم سے نبرد آزما ہیں۔ ڈیزاسٹر اینڈ ایمرجنسی مینجمنٹ اتھارٹی کے ہیڈ کوارٹرز میں کابینہ کے اجلاس کے بعد ترک صدر نے بات کرتے ہوئے کہا کہ منہدم ہوئی عمارتوں سے آخری شہری کو نکالنے تک ہم اپنا کام جاری رکھیں گے۔ اسی درمیان ترک صدر نے یہ بھی کہا کہ ہم زلزلے کے نتیجے میں تباہ یا ناقابل استعمال ہو جانے والے تمام گھروں، کام کی جگہوں کو دوبارہ تعمیر کریں گے اور انہیں ان کے اصل مالکان کے حوالے کر دیں گے۔ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہئی نے صوبہ مشرقی آذربائیجان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ قومی اتحاد ملک کو طاقتور بنانے کے لیے ضروری ہے۔ ملک میں اختلاف رائے بھی ہے اور اس پر مباحثہ اور مناظرہ اچھی بات ہے، مگر اختلاف رائے کو تنازعہ کا سبب نہیں بننا چاہیے۔ انہوں نے فرمایا کہ بہت سے ثروت مند ممالک ایران کو راستے سے ہٹانے کے لیے رقم خرچ کر رہے ہیں۔ انہوں نے دشمن میڈیا کے پروپیگنڈے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایران بند گلی میں ہوتا یا ہمارے پیر اکھڑ گئے ہوتے تو پھر اتنی بھاری رقم خرچ کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ روسی یونیورسٹی کے ایک طالبہ کو سوشل میڈیا پر جنگ مخالف پوسٹ شیئر کرنے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ اولیسیا نامی طالبہ نے BBC کو بتایا کہ میں نے پل کے بارے میں ایک انسٹاگرام اسٹوری پوسٹ کی تھی، اس بات پر غور کرتے ہوئے کہ یوکرین کے لوگ اس سے کتنے خوش تھے۔ پھر ڈرامہ شروع ہو گیا۔ اولیسیا نے کہا کہ میں اپنی ماں کے ساتھ فون پر بات کر رہی تھی جب میں نے سامنے کا دروازہ کھلنے کی آواز سنی اور بہت سے پولیس والے اندر آ گئے۔ جانکاروں کا کہنا ہے کہ اگر الزام ثابت ہو گیا تو انہیں 10 سال کی قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ طالبہ کا کہنا ہے کہ میں نے اپنے خوابوں میں بھی نہیں سوچا تھا کہ انٹرنیٹ پر کچھ شیئر کرنے پر کسی کو اتنی طویل قید کی سزا بھی سنائی جا سکتی ہے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے پاکستان کی طویل مدتی غیر ملکی کرنسی جاری کرنے والے ڈیفالٹ ریٹنگ کو CC+ سے مزید کم کر کے CCC- کر دیا ہے۔ فچ کی طرف سے یہ کمی CCC+ پر نظر ثانی کرنے کے 4 مہینے کے بعد عمل میں آئی ہے۔ فچ نے اپنے اعلامیے میں کہا ہے کہ ریٹنگ میں یہ کمی غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر اور مالی حالات میں مزید تیزی سے بگاڑ کی نشاندہی کرتی ہے۔ ایجنسی نے یہ بھی نشاندہی کی کہ اگرچہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی آ رہی ہے لیکن یہ دوبارہ بڑھ بھی سکتا ہے۔ ریٹنگ ایجنسی نے کہا کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں اضافہ درآمدات اور زر مبادلہ کے ذخائر پر پابندیوں، مالیاتی تشویش، بلند شرح سود اور توانائی کی کھپت کو محدود کرنے کی وجہ سے آئی ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔